रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। मेरा दोस्त मैं आज आपको चेक कराने जा रहा हूँ और 3 बकरे जो शेरा प्रिंट में बहुत कॉलें आ रही थी कि अबू बकर भाई आपके पास शेरे बकरे हैं तो दिखाएं। इंशाल्लाह उन भाइयों के लिए ख़ास जो भाई कह रहे थे, माशाल्लाह ये शेरे बकरे हैं। टोटल 3 बकरे हैं तादाद में, माशाल्लाह ज़बरदस्त क्वालिटी में। माशाल्लाह मेरा दोस्त सारे के सारे बकरे जो है ना प्रिंट के अंदर शेरा प्रिंट और अबलग प्रिंट, इसमें सारे ज़बरदस्त क्वालिटी में। और आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना। इंशाल्लाह मैं सारी मालूमात इन बकरियों की आपको इन वीडियो में बताता हूँ। माशाल्लाह ये जो है ना माशाल्लाह सारे बकरे शेरा कलर में और चारा खा रहे हैं। इधर जो है ना 10 दिन हो गए बारिश है देरा गाज़ी खां में। इंशाल्लाह अभी जो है ना जानवर ख़रीदें, अभी मुनासिब मिल रहे हैं। आप अपना फार्म बनाना चाहें या अपना सेल परचेज के लिए लेना चाहें या शौकिया भी रखना चाहें तो अभी जो है ना और ख़रीदारी शुरू करें, ताकि अभी जो है ना मुनासिब जानवर मिल रहे हैं। जो इंशाल्लाह आज इनका रेट आपको देने जा रहा हूँ, आपका दिल खुश हो जाएगा। माशाल्लाह ये टोटल 3 बकरे हैं मेरा दोस्त। सारे बकरे आपको चला फिरा के भी चेक कराता हूँ। माशाल्लाह इधर जो है ना 10 दिन से हो गए बारिशें आ रही है और बारिशों की वजह से ना और हर किस्म के जानवर जो है ना मुनासिब मिल रहे हैं। मक्खी चीनी बकरियां लें और माशाल्लाह राजनपुरी लें, जिस क्वालिटी जिस कैटेगरी के भी जानवर लें, अभी जो है ना मुनासिब मिल रहे हैं मेरा दोस्त। मेरे नंबर स्क्रीन के ऊपर आप दोस्तों को नज़र आ रहे हैं। इन नंबरों पे आप कॉल भी कर सकते हो, व्हाट्सअप भी कर सकते हो। अगर ज़्यादा तादाद में जानवर चाहिए वो भी आपको अबू बकर गोट फार्म से हर क्वालिटी हर नस्ल आपको मिल जाएगी। एक जो है ना एक बार देरा गाज़ी खां में जब भी चक्कर लगे आपका तो अबू बकर गोट फार्म का लाजमी विज़िट किया करें, ताकि रेट भी चेक कर लिया करें, जानवर भी चेक कर लिया करें। माशाल्लाह इनको चरा फिरा के भी आपको चेक कराता हूँ। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है। सारे के या 3 बकरे मेल हैं। इनकी उम्र आपको बताता चलूँ, इनकी उम्र है 6-6 माह। सारे बकरों की उम्र 6-6 माह। माशाल्लाह रेट इंतहाई मुनासिब। सारे बकरे डबल हड्डी वाले चला फिरा के चेक कराता हूँ। वैक्सीन शुदा जानवर, वैक्सीन भी इनको करा दी है। माशाल्लाह 6 महीने के बकरे आपको चेक कराता हूँ। माशाल्लाह मेरा दोस्त आप चेक करें अबलग में और शेरा प्रिंट में सारे बकरे। अगर इसमें आपको 1 चाहिए 2 चाहिए उनका भी स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। अगर इकट्ठी आपको 3 बकरों की लाट चाहिए तो फिर आपको मुनासिब मिलेगी। माशाल्लाह आप जो है ना जल्दी फ़ौरन रब्ता करें। ये चीज़ें कभी कभी होती है और कभी कभी लगाते हैं। माशाल्लाह ये मिनटों में सेल हो जाती है। इनका फेस होता है, बाकी जो है ना प्रिंट में होते हैं। अब शेरा प्रिंट में ये जो है ना बड़ा ही ज़बरदस्त प्रिंट है। इनकी बहुत ही चाहत होती है, जब भी ये मिनटों में सेल हो जाते हैं। माशाल्लाह यही बकरे आप कुर्बानी पे आप सेल करना चाहें तो ये मिनटों में सेल हो जाते हैं, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत बहुत ही आला क्वालिटी के बकरे हैं। माशाल्लाह सारे बकरे तोता फेस और माशाल्लाह शेरा प्रिंट में। और माशाल्लाह मेरा दोस्त एक से बढ़कर एक चीज़ें हैं। सारे बकरे आपको चला फिरा के दिखाता हूँ। वीडियो मुख्तसर जी होगी। और माशाल्लाह अभी भी बारिश आ रही है और हर क्वालिटी हर नस्ल मौजूद है। अभी से ख़रीदारी करें, अभी से जानवर जो है ना मुनासिब मिल रहे हैं मेरे दोस्त। आप जल्दी रब्ता करें। आपको जिस क्वालिटी जिस कैटेगरी के भी जानवर चाहिए माशाल्लाह, और आप भूखे जानवरों के आप दोस्तों को वीडियो दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह सारे बकरे एक से बढ़कर एक चीज़ें मेरा दोस्त चेक कर सकते हैं। और माशाल्लाह बनने वाली चीज़ है और 6-6 महीने इनकी उम्र है। सारे बकरे डबल हड्डी वाले, कोई इसमें कमज़ोर नहीं है, कोई ऐब नुक्स वाला नहीं है मेरा दोस्त। अभी से माशाल्लाह मेरा दोस्त आप जब भी वीडियो देखें तो जल्दी रब्ता करेंगे। ये चीज़ें आपको अबू बकर गोट फार्म से मौजूद है इंशाल्लाह। और आपको कार्गो भी चाहिए, कार्गो भी हो जाएगी आल पाकिस्तान में। अगर आपने ख़ुद आना है तो फिर भी कंफर्म कर लेना है कि अबू बकर भाई हम आपके पास आ रहे हैं। वेलकम इंशाल्लाह, आप हमारे पास भी आ सकते हैं। अगर आप 1-2 दिन में बाज़ आना चाहें बारिशों के बाद, आप टोकन बयान लगवा के ये लाट अपने नामे भी करवा सकते हैं। अगर आप अभी से निकलते हैं सुबह या परसों मेरे पास आते हैं तो टोकन बयान लगवा के ये लाट रुकवा भी सकते हैं।
اگر کارگو چاہیے پہلے آپ کو لائف جانور دکھاؤں گا، پھر آپ نے بینک اکاؤنٹ میں پیمنٹ کرنی ہوگی، پھر میں یہاں سے کارگو کروں گا۔ ماشاءاللہ سارے بکرے ڈبل ہڈی والے، کوئی اس میں عیب نقص والا نہیں ہے، کوئی کمزور نہیں ہے میرا دوست، سارے کے سارے ینگ بکرے۔ ان کی عمر جو آپ کو بتاتا چلوں 6 ماہ ان کی عمر ہے ماشاءاللہ، زبردست کوالٹی میں، اور ان کے جو ہے نا 4 مہینے دودھ بھی پورا پیا ہوا ہے۔ اس کو جو ہے نا انشاءاللہ گرمی سردی بھوک پیاس بھی برداشت کرنے والی نسل ہے میرا دوست ماشاءاللہ۔ آپ چلا پھر آ کے چیک کراتا ہوں، پھر آپ کو ریٹ دیتا ہوں۔ ویڈیو مختصر جو ہوگی، اور ابو بکر گوٹ فارم کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے تاکہ نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے ماشاءاللہ۔ اور میرا دوست باقی جو ہے نا مکھی چینی بکریاں بھی ہوتی ہیں، راجن پوری بکرے بھی ہوتے ہیں، مکھی چینے بکرے بھی ہوتے ہیں، پٹھیں بھی ہوتی ہیں، ہر کوالٹی ہر نسل کے آپ کو جانور ملیں گے ابو بکر گوٹ فارم سے انشاءاللہ، مناسب پرائس میں ملیں گے۔ آپ جو ہے نا ایک بار لازمی چیک کریں۔ آپ مندرے چاہیے، بھیڑیں چاہیے بچوں والی، پریگنٹ چاہیے، وہ بھی آپ کو مل جائیں گی۔ باقی ہر روز کی منڈی بھی ہوتی ہے ادھر دیرہ غازی خان میں، جو مین منڈی ہوتی ہے، اور بدھ اور ہفتے والے دن ہوتی ہے دیرہ غازی خان میں منڈی۔ باقی ہر روز کی منڈی ہوتی ہے، اتوار ناڑی فارم ہوتی ہے، اور سوموار والے پیر والے دن جو ہوتی ہے محمد پور ہوتی ہے، اور منگل والے دن راجن پور اور پل کمبر بھی منڈی ہوتی ہے ماشاءاللہ۔ آپ کو منڈیوں پہ کہیں گے تو خریداری کرا دیتے ہیں، ہمارا 300 روپے جانور کا انعام ہوتا ہے، آپ کی انشاءاللہ سوچ سے بھی مناسب کرا دیں گے، اور آپ کو عیب نقص والا جانور بھی آپ کو نہیں لینے دیں گے۔ آپ پیمنٹ بالکل نہ لے کے آئیں، آپ جب بھی منڈیوں پہ خریداری کریں گے انشاءاللہ ہمارے پیسے سے خریداری کریں، جب خریداری مکمل ہو جائے پھر پیمنٹ اکاؤنٹ میں کرا دیں ماشاءاللہ۔ میرا دوست سارے بکرے آپ کو ڈبل ہڈی والے چیک کرانے جا رہا ہوں، ان کا ریٹ آپ کو دیتا ہوں فائنل اور معقول یا ریٹ جو آپ کو دیتا ہوں، ان کا ریٹ جو آپ کو دینے جا رہا ہوں، آپ کو اسی ریٹ میں اسی طرح کے بکرے آپ کو کوئی بھی نہیں دینے کے تیار ہوگا ماشاءاللہ۔ سارے بکرے طوطا فیس میں ڈبل ہڈی میں ماشاءاللہ، ان کی عمر آپ کو بتاتا چلوں 6 مہینے ان کی عمر ہے، بہت ہی خوبصورت ہے۔ اگر آپ جاندے ٹائم بھی سیل کریں تو ان میں روزی منافع ہے۔ آپ فارمنگ کرنا چاہیں تو آپ 50,000 سے بھی فارمنگ کر سکتے ہیں۔ کہ کوئی بھائی کہتے ہیں ہمارے پاس پیسہ بہت کم ہے، ہم جو ہے نا کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ بھائی جان 1 بھی لے سکتے ہیں، 2 بھی لے سکتے ہیں، ان سے بھی کام اسٹارٹ کر سکتے ہیں، تاکہ آپ انشاءاللہ آپ ہمارے پاس آئیں، آپ کو اچھی جو ہے نا ان کی ویکسین بھی بتائیں گے، اچھی خوراک بھی بتائیں گے، تاکہ آپ کامیاب فارمنگ میں ہو سکے ماشاءاللہ۔ میرا دوست ان کا ریٹ جو آپ کو دینے جا رہا ہوں یہ 23,500 کے حساب سے ملیں گے۔ یہ فی بکرا ماشاءاللہ پرنٹ کے اندر زبردست کوالٹی کے جانور ڈبل ہڈی میں، اور ماشاءاللہ میرا دوست 23,500 کے حساب سے 3 بکروں کی لاٹ اسی طرح کی آپ کو کوئی بھی آفر نہیں دینے جا رہا۔ یہ جو ہے نا مناسب، یہ اسی طرح کے بکرے 32,000 میں لگاتے ہیں، 30,000 میں لگاتے ہیں۔ ابھی جو ہے نا 10 دن ہو گئے، بارشیں آ رہی ہے، اسی وجہ تو ریٹ ان کا معقول جہاں ریٹ ہے، اور ریٹ میں کمی پیشی نہیں ہوگی۔ آپ جو ہے نا میرے پاس جلدی رابطہ کریں گے، یہ جانور ابو بکر گوٹ فارم سے آپ کو مل جائیں گے ماشاءاللہ۔ یہ چیک کر سکتے ہیں میرا دوست، یہ 23,500 کے حساب سے یہ فی بکرا ملے گا۔ یہ 3 بکروں کی لاٹ ہے۔ اگر اس میں آپ کو 2 3 5 10 چاہیے تو ان کا اسکرین شاٹ کر سکتے ہیں، وہ بھی آپ کو مناسب پرائس میں ملیں گے، کارگو بھی ہو جائے گی۔ اگر آپ نے خود آنا ہے تو پھر بھی کم فارم کر لینا ہے، بتا دینا ہے کہ ابو بکر بھائی ہم آپ کے پاس آ رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ محبت کریں گے، اپنے بھائیوں کو خالی نہیں بھیجوں گے، ٹھیک ہے میرا دوست۔ میں آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے دکھائی ہوگی، اس ویڈیو میں اجازت چاہتے ہیں، اگلے ویڈیو میں جلد ملتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔